أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما لما فكر في الدين अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी सिस्टर देखिए हमारे अभी हम लोग ने पहले क्या किए अबवाब सीख रहे हैं। हाँ, तो फेल के जो अबवाब है उससे वो बहुत इम्पोर्टेंट होते हैं। उससे क्या हमें पता चलता है कि उसका माने के करीब हम जाते हैं और उसी से फिर माजी और मदारे बनता है। ठीक है, तो मजीद सलाह से मुजर्रिद देखे, सलाह से मुजर्रिद यानी 3 मुश्तमिल, तो वो जो गर्दान का गायब का जो पहला सीगा है उसमें सिर्फ 3 हुरूफ पे मुश्तमिल हो तो वो सलाह से मुजर्रिद होता है। ठीक है? ये तो आपको पता है। अब हमारा जो हम प्रैक्टिस कर रहे हैं वो सलासी मज़ीद फ़ी, ठीक है? तो सलासी मज़ीद फ़ी का हमने देखिए फ़ी मतलब क्या है कि उसके अंदर होगा तो 3 यानी फ़ेल, फ़ा, आइन, लाम 3 रूट वर्ड से ही होगा, लेकिन उससे एडेड या तो 1 या तो 2 या 3 एडेड एक्स्ट्रा लेटर्स होंगे। तो इसको कहते हैं सलासी मज़ीद फ़ी, ठीक है? तो इसका हमने एक बाब देख लिया इफ़आल। हाँ, और ये जो बाब है ना मज़ीद फ़ी के जो बाब हैं, वो मज़दर है। उसी से बनेंगे फ़ेल माज़ी और फ़ेल मुदारिअ, एक्स्ट्रा वाले मज़ीद फ़ी के, ठीक है? और कुरआन में बहुत सारे जगहों पर ये जो फ़ेल है ना, वो अबवाब के तौर पे आया हुआ है, बहुत सारे फ़ेल। या तो सलासे मुजर्रद के अबवाब में से या फिर मज़ीद फ़ी के, ठीक है? तो इफ़आल देखिए, इफ़आल एक मज़दर है, उसका क्या होता है अफ़अला अफ़अला युफ़इलु, इफ़आलन, इफ़आलन मज़दर है, ठीक है? इसी तरह अभी जो हम जो कर रहे हैं, वो बाब तफ़ईल है। अब बाब का जो बाब है उसका नाम क्या है? तफ़ईल। इसका जो माज़ी बनता है वो फ़अला और युफ़अइलु। ऐन कलमे को पर शद्दा यानी ऐन कलमा 2 मर्तबा। फिर वो कोई भी मादे से निकला हो, ऐन कलमा 2 मर्तबा हो। फ़अला युफ़अइलु, ठीक है? तो अच्छा इसके जो ये एक डाइस है, इस डाइस में हमको सबको बिठाना है, ठीक है? अभी हम जो ये देखेंगे ना, वो सब बिठाएँगे इंशाअल्लाह और हम क्या करेंगे इसके इसका जो हमने खुसूसियात आपको बताए थे सिस्टर्स कि इसकी खुसूसियात जैसे बाब इफ़ाल की खुसूसियात क्या थी कि वो लाज़िम को मुतअद्दी बना दे। अब ये भी देखिए सारे अबवाब में थोड़ा बहुत तो सिमिलैरिटी होगी मज़ीद फ़ी की, ठीक है? लेकिन ख़ास करके तफ़ईल में क्या पाया जाता है मालूम है? बतदरीज ये जो है ना इसको याद रखें। वो तो इफ़ाल तो देता ही है, हाँ? मुतअद्दी से लाज़िम सॉरी लाज़िम से मुतअद्दी बनाता है ना, यहाँ भी वही होगा, लाज़िम को फिर मुतअद्दी बनाएगा ये तो है ही, ये माना तो जाएगा ही जाएगा, लेकिन बतदरीज का माना ज़्यादा जाता है। मुबालगा हम 3 आपको खुसूसियत उसकी बना बताए थे ना, हाँ? तो एहतमाम के साथ तदरीज और मुतअद्दी बनाना और मुबालगा करना और अपोज़िट का भी एक बात बात आती है। चलिए ख़ैर वो अभी हम एग्ज़ाम्पल लेंगे तो हमें समझ में आएगा इंशाअल्लाह, ठीक है? तो देखिए अपनी स्क्रीन पे देखें, अपनी बुक में देखें, पेज नंबर 193। अब यहाँ पर फ़ेल मुतअद्दी सॉरी फ़ेल लाज़िम मेरी आवाज़ वापस टकरा क्यों रही है? जी, नंबर 1 ये हमने थोड़ा देख चुके थे लेकिन फिर भी अभी हम देखते हैं, आइन, लाम, मीम, इल्म से, है ना? तो इसका जो बाब तफ़ईल में आपको पता है ना माज़ी क्या बनेगा? अल्लमा और युअल्लिमु मदारे बनेगा। तालीमन मज़दर सिखाना। बेसिक क्या है ये वर्ड का सिखाना। फिर वो माज़ी और मदारे से कैसे सेंटेंस बनेगा वो हम देखेंगे। देखिए अर्रहमान अल्लमल कुरआन। अब लाम पर शद्दा तो ये फ़ेल माज़ी राइट? फ़ेल माज़ी हाँ, और बाब तफ़ील से देखिए बाब तफ़ील का क्या है माज़ी क्या है? फ़अल। तो ये फ़अला से है, तो आप किस तरह करोगे? अल्लमा को
सर्कल बनाओ, ठीक है। और किस तरह लिखोगे? फेल माजी बाप तफईल फ़अल, ये आपको लिखना है ताकि हमको वाज़ेह रहे, ठीक है। अच्छा, अल्लमल कुरान, अर्रहमान, अर्रहमान वो है जिन्होंने सिखाया। अब सिखाया कुरान को ना, कुरान सिखाया बतदरीज। अल्लाह ताला ने एहतमाम के साथ धीरे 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 सिखा, है ना। 23 साल लगे ना सिखाने में भी। तो ये माना यहाँ पर पाया जाता है, ठीक है। खलकल इंसान अल्लमहु, अब यहाँ भी अल्लमा, अल्लमहुल बयान, बयान करना भी बतदरीज सिखाया, एहतमाम के साथ सिखाया, वाज़ेह तौर पे सिखाया इंसान को। तो ये बात याद रखो कि तफ़ईल के बाब तफ़ईल में बतदरीज, बतदरीज मतलब आहिस्ता आहिस्ता, स्लोली स्लोली, इट गोes स्टेप बाय स्टेप, ओके। एहतमाम भी उसी को कहते हैं। और मुबालगा मतलब सुपरलेटिव डिग्री, मतलब बहुत ज्यादा। तो अभी यहाँ पर मुबालगा तो नहीं पाया जाता है, इसके माने में आता है बतदरीज, ओके। युअल्लिमुहुमुल किताबा वल हिकमा, ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में आ रहा है कि वो सिखाते हैं हम यानी सबको अल किताब वल हिकमा। अच्छा, यहाँ पर मुतदी अगर आया तो आपको जरूर ढूंढना है कि फेल, देख फेल है ना, तो फाइल और मफूल का तो हमको पता होना चाहिए, राइट। तो अल्लमल कुरान में अल्लमा में फाइल अंदर छुपा हुआ है। अगर खाली अल्लमल कुरान लिखे तो फाइल छुपा हुआ है, लेकिन अर्रहमान से जोड़ दे तो अर्रहमान वो फाइल होगा, और मफूल कुरान। किसको सिखाया, क्या सिखाया? कुरान को। ये बात समझ में आई? हाँ, अगर मैं खाली ये तो अल्लमल कुरान, तो अल्लमल में आपको पता है ना, पहला वाहिद इसका सीगा, गायब का सीगा, वो सिखाता है, ठीक है। तो वो कौन? अल्लाह सुब्हान तआला, है ना। अगर सिर्फ अल्लमल कुरान दे तो, ठीक है। लेकिन यहाँ तो क्योंकि हमें कुरान है, कुरान तो वाज़ेह तौर पर बताया अर्रहमान, हाँ, तो अर्रहमान फिर फाइल बन जाएगा, ठीक है। चले, अल्लमाहुल बयान, हु, अल्लमा हु, उसको, किसको? इंसान को। तो हु ऑलरेडी वहां पर फाइल मौजूद है। हु की जमीन कहाँ जाती है? इंसान, ठीक है। और उसको क्या? मफूल बयान करना, ये ठीक है, मफूल हो जाएगा, ठीक है। अच्छा, यहाँ पर ये युअल्लिमुहुम ने, इसमें है ना, हमको दो मफूल है, अल किताब और अल हिकमा, दोनों मफूल है। वल हिकमा, वो सिखाता है, वो कौन? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हम किसको सिखाता है? हम सबको। क्या? किताब और हिकमत, ठीक है। हाँ, चलिए आगे है नज़ला, नज़्ज़ला युनज़्ज़िलु, याद रखिए बतदरीज, इन्ना नहनु नज़्ज़लना अज़्ज़िक्र व इन्ना लहु लहाफ़िज़ून, बेशक हमने उतारा, हमने उतारा इस जिक्र, जिक्र मतलब कुरान को, और हम ही उसके हिफाजत करने वाले हैं। तो नज़्ज़ल ना, अब ये ना कौन सा मुतकल्लिम आ जाए, फ़अलना, हमारे गर्दान में, ठीक है। फ़अलना, तो आपको सीगा भी लिखना है फ़अलना, जैसे पहले आपने फ़अल अमलमा में लिखा ना फ़अल, हाँ। और इसमें युअल्लिमु में युफ़अइलु, वो आएगा उसका बाब यानी उसका सीगा, ठीक है। और यहाँ पे क्या आएगा? मुतकल्लिम का, हाँ। और अब देखिए, नज़्ज़लना, इसमें थोड़ा बतदरीज भी आया, है ना, कि धीरे धीरे हमने उतारा, एहतमाम के साथ उसको उतारा है ये जिक्र को, और हम ही उसके हिफाजत करने वाले हैं। और इसका अभी देखिए मज़ारी का भी यहाँ एग्जाम्पल आया है, सुभान अल्लाह। वल्लज़ी युनज़्ज़िलु अला अब्दिही आयातिम बय्यिनात, वो ज़ात है जिसने उतारा अपने बंदे पर, और ये आयत मुबय्यिनात। तो युनज़्ज़िलु में कौन आएगा? फिल मदार है पहले तो, हाँ। और आपको लिखना है युफ़अइलु, है ना, ठीक है ना। और उसका फाइल कौन? हुआ, वही अंदर अगर खाली युनज़्ज़िलु अला अब्दी लिखे तो वो
آپ مطلب اللہ سبحانہ و تعالیٰ خود بخود اس پہ آ جائیں گے، لیکن ہوا الذی کے ساتھ تو وہ ذات ہے، یہ پورا فائل ہے اللہ تعالیٰ. ٹھیک ہے ہاں چلے یہ سمجھ میں آیا. پھر سبح، سا سین بیم سین با ہا، سبح یسبح، تسبیحا تسبیح کرنا. سبح فعل للہ ما فی السماوات و ما فی الارض، تسبیح کرتا ہے اللہ ہی کے لیے. کون تسبیح کرتا ہے؟ ما فی السماوات و ما فی الارض، جو کچھ آسمان میں ہے اور جو کچھ زمین میں ہے. تو فائل کون آئے گا؟ سب، جو کچھ سماوات میں ہے، جو ارے مفعول سوری، سب کرتے ہیں. کس کے لیے؟ اللہ کے لیے. للہ. اس میں فائل ایک منٹ، سبح للہ، تسبیح کرتے ہیں اللہ کے لیے. کون؟ اب کون ہے تو وہ فائل ہوں گے. تو جو کچھ آسمان میں اور جو کچھ زمین میں ہے وہ اگر نہیں ہو تو سپوز سبح اگر دے تو فائل کون ہوگا؟ وہ اور وہ کون؟ جو کچھ آسمان میں ہے جو کچھ زمین میں. دیکھیں سبح للہ اگر لے ہاں تو اس میں فائل کون ہوگا؟ کون تسبیح کر رہا ہے؟ سارے زمین اور آسمان، وہ فائل ہے. اور مفعول اللہ سبحانہ وتعالی نے اللہ کے لیے کر رہے ہیں. اس کے لیے اللہ کے لیے. یہ بات سمجھ میں آئی؟ ہاں یہ تھوڑا سا آپ کو یہاں پر فائل کا یہ اگر سب بحث اس کا خالی لے تو وہ تسبیح کرتے ہیں. کون؟ جو بھی جو کچھ آسمان میں ہے اور زمین میں. ٹھیک ہے ہاں یہ آپ کو سمجھ میں آیا ہوگا انشاءاللہ. یسبح للہ ما فی، سیم ہے لیکن یہاں ماضی کا صیغہ ہے، یہاں مضارع کا ہے. کیا آئے گا اس کا معنی کیا آئے گا؟ یہ یسبح وہ سب تسبیح کرتے ہیں. یہاں سبح تسبیح کرتے ہیں یا ہوں گے، یسبح میں آئے گا مضارع میں. اور تسبیح کیے کس نے؟ اللہ کے لیے. زمین و آسمان میں جو کچھ ہے وہ. تو اب اس کا معنی برابر کس میں؟ مضارع میں اور ماضی میں اس کو بٹھایا. ہاں ٹھیک ہے نا، سیم ہے. دیکھو سبح یسبح، یہ بات سمجھ میں آئی؟ ہاں چلے اس کا ہم انشاءاللہ انالیس ہم ریکارڈنگ کے بعد بھی رکھیں گے. ہاں پھر کلم یکلم تکلیما، کلم اللہ موسیٰ تکلیما، اللہ تعالیٰ نے بات کیے. کلم ہاں بات کیے یا کلام کیے، کس سے؟ موسیٰ علیہ السلام سے. تو کلم اللہ ہاں اللہ وہاں پر یہ ہے ہی، فائل آلریڈی مرفوع ہوتا ہے ہاں وہ تو ہے ہی. ہاں اور کس سے کیے؟ موسیٰ علیہ السلام سے بات کرنا. ٹھیک ہے ہاں. اور پھر ہے دیکھیں کذب یکذب، فکذبوہ فعقروہا. بس اچھا کذبہ کا کیا ہے؟ جھٹلانا. ٹھیک ہے فکذبوہ فعقروہا، فکذبوہ تو یہاں فا کو الگ کرو، کذبوہ. اب یہ کون سا ہے؟ تھرڈ صیغہ فعلو ہے نا، فعلو وہی آئے گا نا. دیکھیں کوئی بتائے گا یہ صحیح ہے؟ فعال ہے جی میم. ہے نا، فعال جمع اوکے. ہاں جمع کا صیغہ ہاں لیکن کون سا؟ ماضی کا. جمع ماضی کا کا صیغہ ہاں مذکر غائب. یس جزاک غائب. اللہ. جی تو جھٹلایا انہوں نے ہاں اس کو. فعقروہا، فعقر کا کیا مطلب ہوگا؟ یہ ابھی ہم تھوڑا اس کا اچھا ہم اس کا معنی آپ کو بتائیں گے. کوچے کاٹ دی میم، کوچے کاٹ دی کیا اونٹنے کی، اونٹنے کی کوچے کاٹ دی. جھٹلایا انہوں نے اور پونچھے کاٹ دی. ہاں اچھا بس کاٹ دیا اس کے. بس کاٹ دیا. اچھا اچھا اوکے صالح جزاک علیہ اللہ خیر. السلام کی جو اونٹنی تھی نا اس کی کوچے کاٹ دی. ہاں اس کو کاٹ فکروہا. دیا. اچھا ہاں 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 سورہ شمس میں ہے نا. جی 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 چلے اب نیکسٹ ہے اور ایت الذی یکذب بالدین، یکذب بالدین، تم دیکھتے ہو ان لوگوں کو جنہوں نے جھٹلایا دین کو. ٹھیک ہے قیامت سورہ کے دن کو، الماؤن. حساب کتاب کو. جی جی تو یکذب
جھٹلاتے ہیں یا جھٹلائیں گے. ٹھیک ہے, یفعلو ہاں باب تفعیل, ٹھیک ہے, اور فعل مضارع, اور سیگا بھی آپ کو لکھنا پڑے گا. کون سا بتاؤ, کون سا آئے گا؟ یفعلو مدارے پہلا ہی سیدھا میم, پہلا ہی فرسٹ پہلا ہی سیگا, دوسرا نمبر ہوا کا پہلا مضارع کا مذکر غائب کا پہلا سیگا. واحد Very good. مظفر غائب. ہاں واحد مذکر, ویری گڈ. حدث کے حدث یحدث تحدیثا بیان کرنا. یومئذ تحدث اخبارها, وہ دن وہ ہوگا جب بیان کرے گا اس کی ساری خبر. زلزال, سورۃ الزلزال. تو اچھا تحدث کون سا یہ سیگا بتاؤ؟ تحدث ساتواں یہ سے جو گئے, میم اس کا ہوگا فیمیل کا. مضارع کا ساتواں سے گئے. مذکر ہاں اور ساتواں. مؤنث. ہاں میم یہ وہ ہے نا میم, وہ ہے فیمیل ہے یہ شی. نہیں فیمیل کا ذرا دیکھیں, تفعلون ہے نا. نہیں نہیں وہ میم واحد نہیں, میں, واحد میں یہ میم خبر, مذکر میں نا. یہ زمین کے بارے میں میم زمین نہیں, اپنا آپ بیان کرے ایک گی. منٹ, آپ ماضی کا نہ دیکھیے, ماضی میں تو فا سے ہی شروع ہوگا. یہ فا نہیں کلمہ تھوڑی ہے, مدارے میں, یا مدارے میں. یا ہے تو مضارع ہے, یہ مضارع ہے. مضارع کا حاضر کا مذکر تفعلو, یہ سیگا آئے گا. تو کہ دو مؤنث سیگے کا آپ بھی نے تو اس ہے کا نا بتایا میم. میم. دونوں دونوں ہیں. میم دونوں سیم ہی تھے. دونوں ہوتے غائب غائب ہے, میں, دونوں غائب میں سیم. مؤنث ہے اور ہاں حاضر میں مذکر ہے. ہاں غائب سیم ہے, مؤنث میں بھی وہی دونوں ہے, سیم. اور ہم نے ایک اس دم میں لیکن صحیح ہاں بتایا میم. لیکن دیکھیں ایک منٹ دیکھیں یہاں پر جو یہ ہے کیا اخبار رہا, تو رہا ہاں کی زمین تو فیمیل ہے نا, تو پھر ہم یہ زمین کے ساتھ مؤنث غائب فیمیل لیں گے, ہے نا؟ صحیح ہے میم, نا؟ جی وہ حدیث کو اخبار ہے, یعنی کہ وہ اپنی بیان کرے گی زمین. ہاں اس کے ساری اخبار بیان کر دے گی نا اس دن. تو زمین کیونکہ فیمیل ہے نا, تو ہم یہاں پر مؤنث فیمیل کا سیگا ہے نا, رائٹ, صحیح ہے نا؟ جی اس لیے وہ تحدث آئے گا, ناٹ مذکر, کیونکہ جی ہاں کی زمین مؤنث فیمیل رہے ہے, گا. کیونکہ کبھی بھی ہم کو کس میں آیت کے کانٹیکس میں دکھ رہا ہے نا, تو یہاں پر وہ فیمیل غائب, مؤنث غائب کا سیگا, پہلا سیگا مذکر ارے واحد کا. ٹھیک ہے, ہاں یہ بات سمجھ میں آئی؟ بولے میں اگر یہ ہے سمجھ میں نہیں آتا بولے. جی میم سمجھ جی گئے. الحمدللہ سمجھ میں. ٹھیک ہے. قدم یقدم تقدیما, قدم کا کیا آگے کرنا, یقدم وہ آگے کرتے ہیں, ہاں یا کریں گے, اور تقدیمہ تو آگے کرنا ہی ہے. تو اب یہاں پر ایگزامپل نہیں دیا ہے, یہاں پر واحد کا تھوڑا سیگا سا میم, واحد کا سیگا ہے. واحد کا, جی مقدم. تھوڑا اب یہاں پر نا جو تھرڈ آپ کا 72 پیج پہ نا ایک خالی بہت اچھا یعنی یہ ہے ایگزامپل نمبر 3, بٹ آپ لائیں گے 72 پیج پر, اس میں نا وہ جو بہت اچھی طرح سے باب تفعیل اور باب افعال دونوں آتے ہیں اس میں. ذرا دیکھو نا میرا پیج نمبر 72, اپنی ریڈر نکالو, پیج نمبر 72. نزل علیک الکتاب. ہاں تو دیکھیں, ہاں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. نزل علیک الکتاب بالحق مصدقا لما بین یدیہ وانزل التوراۃ والانجیل. اب نزل کون سا باب بولے؟ نزل وہی میم پاسٹ ماضی کا ہے, فرسٹ سیگا ہے یہ ہوا کا, نزلہ. فعل, کیا لکھو گے آپ لوگ؟ فعل, فعل. اور باب تفعیل, ہاں باب تفعیل لکھنا ہے, کیونکہ ابھی ہم کو نا باب کو بھی یاد کرنا ہے اور ماضی اور مضارع دونوں کو یاد کرنا ہے. جیسے ہم نے ثلاثی مجرد میں نہیں یاد کیے تھے, ہاں نصر ینصر, فتح یفتح, تو اسی لیے باب تفعیل, ہاں فعل یفعل, ایسا ہی ہم کو یاد کرنا ہے, یاد رکھنا ہے, مطلب مگب کرنا ہے بس. ٹھیک ہے. اچھا یہاں پر ایک بہت اللہ سبحانہ تعالیٰ کا اتنا اچھا, یہاں پر دونوں باب آئے ہیں. دیکھیں نزلہ, اب ہم یاد رکھے, میں نے کیا کہا کہ تفعیل میں نا زیادہ تر اس کا معنی بتدریج ہوتا ہے. تو نزلہ نازل فرمایا, ہاں علیکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر, الکتاب کتاب کو, بالحق کی حق کے ساتھ, مصدقاً جو سچائی بیان کرتی ہے حق کے ساتھ, لما تاکہ جو نا واسطے اس کے جو واسطے اس کے, اوکے, بینا درمیان
یدیہ اپنے ہاتھوں کے درمیان، وانزل اور نازل کیا. اب دیکھو نا دونوں کا معنی کیسے سمجھو گے سسٹرز. نزل وانزل التوراۃ والانجیل. انزل افعل کس طرح ہے نا؟ افعل تو یہاں وہ باب افعال آیا ہے نا، ٹھیک ہے نا. تو دیکھیں سسٹر یہاں پر ایک بہت اچھا تدبر کرنے والی بات ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن مجید کو، جو الکتاب یعنی یہ قرآن مجید ہے، تو قرآن مجید کو بتدریج اتارا ہے. اور یاد رکھنا تورات اور انجیل ایک ساتھ اتاری گئی تھی، اسی لیے وہاں انزلہ آیا ہاں میم یہ بہت بڑی بات ہے، یہ بات ہے نا. سمجھنا یہ بہت بڑی چیز ہے. بہت بڑی چیز ہے کہ یہاں اللہ تعالیٰ نے نزلہ، حالانکہ دونوں کا تو معاملہ تم اگر دیکھو دونوں کا یہ لوگے مانا تو اتارا ہم نے، ہے نا، اتارا ہم نے علیہ کا آپ پر، نازل کیا آپ پر، اور یہاں بھی اور نازل کیا تورات اور انجیل کو. لیکن یہاں باب تفعیل میں ہے ہاں، اور یہاں باب افعال میں ہے. تو یہ تھوڑا سا ڈفرنس بہت اچھا مطلب سمجھنے کا، یہ اگزامپل بہت اچھا سمجھنے کا دونوں باب کو ڈفرنس کرنے کے لیے، ٹھیک ہے نا. حالانکہ متعدد تو وہ دونوں بھی بناتا ہے، لیکن میں نے کہا نا کہ بتدریج کا اہتمام کا زیادہ تر اس باب میں آتا ہے، کس میں؟ تفعیل میں، ٹھیک ہے. ہاں اچھا، اور آگے دیکھو کوئی اور اپنے کو اپنے اس سے لگتا ہو تو بتائیں مجھے، اپنے یہ دونوں باب میں سے کوئی ایگزامپل ہو تو. اکمل تو آئے گا نا، اکمل تو میم یہ ہاں سسٹر، فتقبل اليوم بھی ہے نا، اکمل تو، فتقبل. اکمل تو کس کون سے اس پہ آئے گا؟ انزل تو بولے انزل تو میں آئے گا نا، پہلی مثال. نسبح بحمدی ونقدس آئے گا نا نقدسو. کہاں پر ہے ذرا نمبر بولو. 4 آیت 4. وَنَحْنُ نُسَبِّحُ، ہاں نزل میں ہے نا، ارے سوری فعل کا ہے نا. تو وہ کون سے اس میں آئے گا پھر؟ متکلم، جمع متکلم، ہاں متکلم میں. ویری گڈ، ٹھیک ہے. پھر اور باب پھر اس کی میم تفعیل ہوگا نا، تفعیل کا. ہاں باب تفعیل، یس مدارے، ہاں مدارے اور نفعلو، وہ سیگا ہے. سیگا کون سا ہے؟ نفعلو کا. ویری گڈ. اور آگے دیکھو فرشتے کہہ رہے ہیں نا، نقدسو، نقدسو بھی نا، ہاں ہاں سیم ذرا دوسرا بھی دیکھیں نقدسو. ہاں وہی جی سیم ہی ہے نقدس سیم ہی ہے. یہ دونوں بھی. وَنَحْنُ نُسَبِّحُ بِحَمْدِكَ وَنُقَدِّسُ لَكَ. یہ کون کہتا ہے؟ سورہ بقرہ آپ نے پڑھی ہوئی ہے، فرشتے بتاؤ. کہتے ہیں. جی میم فرشتے کہتے ہیں، فرشتے ہیں اللہ کو. نحنو کی ضمیر کون؟ فرشتے. فرشتے کہتے ہیں کہ ہم تو تسبیح کر رہے ہیں. ہاں اور دیکھو یہاں ہم بتدریج کا بھی لے نا، ہاں بتدریج کا تو تسبیح بھی دیکھو، ایک تسبیح خالی ایک کو تو نہیں کہتے نا، ایک بار سبحان اللہ بولیں گے تو ہے وہ ذکر ہو گیا نا وہ. لیکن جب تم اس کو دہراؤ گے بار بار، ہے نا، تو وہ بھی تدریج اہتمام کا آتا ہے نا. ہاں تو ہم اور تسبیح کرتے ہیں تو فرشتے تو تسبیح بھی بنا رکے کرتے ہیں اہتمام نا کے میم، ساتھ. جی فرشتے بنا رکے کرتے ہیں، 1 منٹ کی بھی وہ نہیں لیتے، پلک نہیں جھپکاتے. ہاں. اور نہیں میں وہ باب تفعیل کا بتدریج اور اہتمام کی جو اس کی خصوصیات ہے نا، اس پر آپ رکھو نا اس کو، ٹھیک ہے. تو ہم تسبیح پردہ کرتے کو. ہیں ساتھ حمد و ثنا کے تیری، اور ونقدس، اور ہم پاکی بیان کرتے ہیں ساتھ تیرے ہی لیے، ہے نا، لکا تیرے لیے. تو سسٹرز وہ نسبحو میں اور نقدسو میں بھی اہتمام اور بتدریج کا یہ بات ہے. اور اگر آپ سپوز ہم اس کو مبالغہ کر لیں یعنی سپرلیٹو ڈگری میں ملے تو نقدسو کا بھی تو ہے نا کہ پاک، بہت زیادہ پاکی بیان کرتے ہیں ہم تمہارے لیے، یہ بھی بیان ہوگا. تدبر کرے نا تو بہت کچھ ہوتا ہے الحمدللہ، ہے نا سسٹر. سبحان اللہ. دیکھیں آپ نے، چلے آگے دیکھو اور کوئی یہ دونوں باب میں سے ہو. میں یہ میم یہ فتقبلہا. یہ 8واں آئے گا کیا میم؟ 8واں تقبل، ہاں 8 ہے نا فتقبلہا. نہیں پر اس پہ تو ایک اپنے کو وکفل کسرہ آنا چاہیے نا. آئین کے کلمے تو کسرہ ہونا چاہیے نا، وہ کسرہ کہاں ہے؟ میم آئین کے یہ کلمے پر شدہ ہے تصویر لیکن کسرہ نہیں ہے، وہ نہیں ہے. پھر یہ کوئی اور باب ہے بیٹا. کسرہ ہونا چاہیے. ہاں کسرہ ہونا چاہیے.
मैम हाँ बराबर सीगा देखो ना, सीगा को बराबर बिठाए ना, युफाइलु, ठीक है ना। तो उसमें तकब्बला, ये तो फत्ता आ रहा है, नहीं वो नहीं होगा। चलिए नहीं ये है दो फिर तो हो मैम गए ना, पता अल्हम्दुलिल्लाह। हाँ ठीक, फयत्तबिऊन है मैम कौन सा वाला? मैम लेकिन मैम ये जो 13 है में। कज़्ज़ब है ना, कज़्ज़ब और कल्लमा कैसे, ये नहीं सेम नहीं हो रहा है ये दोनों भी? कहाँ पर? हमको समझ में नहीं आया फतकब्बला का, अगर आप एक्सप्लेन कर पाएंगे तो। नहीं नहीं, देखिए फतकब्बलहा, ओके ओके, तो फ तो एक अलग हो गया, तकब्बल है ना, तकब्बला। तो लेकिन हाँ भी निकालना आइन पड़ेगा कलमा यहाँ मैम। क्या है, एक मिनट, आइन कलमा क्या है, कबला। पहले तो इसका रूट वर्ड क्या है, काफ बा लाम, ठीक है। हाँ, हाँ और बा होगा उसका आइन। अब हमने क्या सीखे, तफाइलु में जो मदारे हैं उसका तो आइन कलमे पर कसरा है, और यहाँ तो फत्ता है, देखो। फाजी माजी माजी का हो माजी में सकता जाएगा है। ना मैम, माजी माजी के अंदर, कब्बला। माजी का कब्बला कब्बला, माजी में जाएगा ना मैम। एक सेकंड एक सेकंड, हाँ फअल माजी में है, मैं मदारे देख रही हूँ, 1 मिनट हाँ। कब्बला, तकब्बला है ना, तकब्बला, तकब्बला होगा ना, लेकिन कैसे होगा, ता कद्दम ता है ना मैम, इसका नहीं ये है है, मैम, एक्स्ट्रा कद्दम वर्ड है। है ना मैम। तकब्बल अच्छा है। इस पर क्या, इस पर कौन सा बैठेगा बताओ, सीगा कौन सा बैठेगा बताओ, बताओ। नहीं तकब्बला तकब्बला है तो कुछ नहीं होगा मैम। नहीं, हाँ मैम फिर ये वही ना, ये तकब्बला मजीद कब पिलू मजीद होना चाहिए, सीढ़ी कब वाला पिलू होना है। चाहिए तो मजारे में बैठेगा, माजी के कौन से सीगे में बैठेगा बताओ। माजी की सीगे फा में को बैठेगा, छोड़िए, मरियम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने कबूल कर लिया, वो वाला ये फतकब्बला, उनकी माँ ने मदद मांगी थी ना, मरियम अलैहिस्सलाम की मम्मी ने, तो ये माजी के सीगे में है, इसमें नहीं फा नहीं ऐड नहीं है, ये ता भी नहीं है है। बाबा, ये ता है ना। दूसरा ये सारे बाबों के इसमें है बेटा, ये खाली दो ही बाब का नहीं है, तफील का ही नहीं है, और नहीं अल्फाल में से नहीं है, ये सारे एक्चुअली ना आगे, हाँ ये आगे दूसरे बाजू बाप में का से, है, ताल्लमा का है, हाँ ये अल्लमा नहीं है, मजीद फीही वाला है। अच्छा मजीद हाँ मैम फीही मजीद में फीही वाला है। फयत्तबिऊन आएगा क्या, फयत्तबिऊन जी 13 में नहीं, सेकंड इसके लाइन। आगे का ही मैम वो कफ़लहा है ना, हाँ कफ़ हाँ, देखो नंबर 4 नहीं 8। तफाअलु में है, या लेकिन ये इसमें नहीं है अभी, आप ये मत हो, नहीं मैम, ये इसी 8 की ही लाइन में वकफ़लहा, सेम आयत में। सेम आयत में कब्बला कफ़ला सेम हो जाता है। कफ़ला नहीं आएगा ये भी। कफला होगा आएगा है, ना, फलाहा है ना, हाँ माजी कफला आएगा। है, कफला है, तकब्बला नहीं हाँ होगा, माजी में आएगा, कफला, माजी में ना। हाँ माजी में आएगा, जी जी, मैम है ना, फयत्तबिऊन है ना 13 में, अलकौलु 13 में। फयत्तबिऊन। पहले अच्छा ये वकफला जकरिया, हाँ तो कफालत की, हाँ हाँ मतलब मरियम अलैहिस्सलाम की किसने, जकरिया अलैहिस्सलाम ने, ठीक है। तो ये आएगा, कफला आएगा, ठीक है, फ़अल के वजन पे। फ़अला के वजन पे, यस वेरी गुड, माजी ठीक है, हाँ माजी। चले आगे कौन सी 13 में क्या बेटा, क्या बताया 13 में, फयत्तबिऊन, ये आएगा क्या सेकंड लाइन में। अल्लज़ीना यस्तमिऊन अल-क़ौला फयत्तबिऊन, यत्तबिऊन, हाँ नहीं यत्तबिऊन है ना, नहीं देखिए, मैम, मगर थर्ड लेटर पे हाँ यहाँ शद्दा पर तो चाहिए ना, हाँ ये होना चाहिए, अगर वो मज़ारे हैं तो फिर बा पे शद्दा पेश होना होना चाहिए। चाहिए, हाँ पेश भी होना चाहिए, है ना, फयुत्तबिऊना होना चाहिए, फयू होना चाहिए, तो वो होता नहीं, नहीं वो नहीं हाँ आएगा, हाँ ठीक है ना। एग्जैक्ट उसका सीगा देखो, सीगे इसीलिए दिए गए ना कि उसमें हम बिठा के देखना है हमको, ठीक है, तो आएगा इंशाल्लाह। चलिए यहीं तक रखते हैं, हाँ, व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, सुब्हानकल्लाहुम्मा बिहम्दिका नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक, रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम